अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है सारा ना। उम्मीद है कि सो खैर हैरियत नालो। सो वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज नी वीडियो तुसाई ज़ियारत करा सा मदीना पाक नी ज़ियारत निया ते वीडियो तखने रहे नाल जुड़े रहे। दो नूरों वाले मस्जिद कौन से दो नूर बिलाल इनके पास थे? हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु में और बिजली का बिल भी आता है। आज भी इनके नाम से मदीना मुनव्वरा में एक बिल्डिंग पाई जाती है, उसका नाम है फुंदुक वक्फ बिन उस्मान, और उसमें जो भी आतियत है, जो भी मुनाफा होता है, इनके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर होते हैं और पूरी दुनिया में जहाँ भी कोई ज़रूरतमंद होते हैं उन तक पहुँचा दिए जाते हैं। राइट साइड पे मस्जिद उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, जिन्हें ज़ुन्नूरैन भी कहा जाता है, जिन्हें ज़ुन्नूरैन भी कहा जाता है। उसके बाद मेरे हबीब ने बारिश के लिए दुआ फरमाई थी और इतनी बारिश हुई थी कि पूरा मदीना मुनव्वरा सैराब हो गया था। वहाँ पर हमारे प्यारे हबीब ने ईदैन की नमाजें अदा की थी। ईदैन की नमाजें, एक ईद नहीं, ईद उल फितर और ईद उल ज़ुहा, ठीक है, दो नमाजें अदा की थी। आपके राइट साइड पे काले पत्थरों वाली मस्जिद दिखाई देगी, राइट साइड पे दाएं हाथ की जानिब वो मस्जिद नबी के बिल्कुल पास 309 नंबर 310 नंबर गेट है मस्जिद नबवी का, ठीक है। राइट साइड पे देखिए दाएं हाथ की जानिब हमें जी तुर्की म्यूजियम, सल्तनत उस्मानिया ने बहुत सारा काम किया मदीना मुनव्वरा में। सल्तनत उस्मानिया ने ये ट्रेन बनाई थी, लकड़ी की ट्रेन है, आज भी इसकी बोगियां अंदर मौजूद हैं। जैसे गाड़ी थोड़ी सी आगे जाएगी तो आप देख सकेंगे। ये 50 सालों का प्रोजेक्ट था, 50 सालों में ये तैयार की गई थी, 50 सालों की मेहनत दरकार थी जब ये बनी। ये देखिए आज भी बोगियां अंदर खड़ी हुई, लकड़ी की ट्रेन है, इंजन ही लोहे का है, बाकी सारी लकड़ी की ट्रेन है। जब ये तैयार हुई इस्तांबुल से चली, इस्तांबुल का पुराना नाम कुस्तुनतुनिया है, वहाँ से ये निकली और मदीना मुनव्वरा आ गई। और मदीना मुनव्वरा से चल के इसने इस्तांबुल जाना था, फिर इस्तांबुल से चल के इसने मदीना मुनव्वरा आना था, यही इसका रास्ता था, ठीक है। लेकिन जब ये पहली बार वहाँ से निकली इस्तांबुल से मदीना मुनव्वरा आई, इसे पत्थर मार कर बंद कर दिया गया। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी तुर्की ने बहुत सारा काम किया। आजकल तो हमें पता है ये ड्रामा है, ये ड्रामा है, ये ड्रामा है, ये मूवी है, पता चलता है। और कुरान मजीद की आयत पढ़ दी जाए हमें पता ही नहीं चलता कि किस सूरत की कौन सी आयत है, नहीं पता चलता है, ठीक है। तो उन्होंने बहुत सारा काम किया। सल्तनत उस्मानिया ने बहुत सी तारीख पे उन्होंने सीरियल बना डाले। एक सीरियल उनका क्या कहते हैं, सुल्तान अब्दुल हमीद। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की बात नहीं कर रहा हूँ, सुल्तान अब्दुल हमीद, ये वो सीरियल है। ये सुल्तान अब्दुल हमीद सानी थे। उन्होंने कहा था कि मदीना मुनव्वरा में तमाम अंबिया किराम के सरदार आराम फरमाए, और ये जो ट्रेन है ये बेअदबी का मुजाहरा करती है, ये शोर करती है, लिहाजा इसे बंद कर दिया जाए। तो इसे पत्थर मारकर बंद कर दिया गया। आज भी इसकी बोगियां मौजूद हैं। एक ही दफ़ा आई थी वो चल के मदीना मुनव्वरा से वापस नहीं गई थी, ठीक है। आज भी उसकी बोगियां मौजूद हैं। जब भी आपको शायद ये अभी बंद हो चुका है, ठीक है, शायद अभी ये बंद हो चुका है, ठीक है। तो वो जगह मैंने आपको दिखा दी है। तो जो सिलसिला है उसका आगाज़ कर चुके हैं। सबसे पहले जो ज़ियारत है वो मस्जिद किबलतैन है। तो हर इब्तिदा से पहले, हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद। हर इब्तिदा से पहले, हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग। मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद, सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। तो सबसे पहली जो ज़ियारत है उसका नाम है मस्जिद किबलतैन, जहाँ पे आपने उतरना है, जहाँ पे आपने जाके नवाफिल अदा करने हैं। मस्जिद किबलतैन क्या मतलब है इसका, यानी कि दो किबलों वाली मस्जिद। हमारा जो पहला किबला था वो था बैतुल मुक़द्दस, कहाँ पे मौजूद है, फ़लस्तीन में। बच्चा वाकिफ़ है, फ़लस्तीन, बर्मा, जम्मू कश्मीर, बच्चा वाकिफ़ है अभी तो, ठीक है। तो हमारा जो किबला अव्वल है वो बैतुल मुक़द्दस है, जो फ़लस्तीन में मौजूद है। अभी हमारा जो किबला है वो खाना काबा, कहाँ पे है जी खाना काबा, बोले जी खाना काबा कहाँ पे है जी, मक्कातुल मुकर्रमा में। तो जब हमारा किबला बैतुल मुक़द्दस था तो यहूदा नसारा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ताने देते थे कि आप हैं तो मुसलमान, आपके पास अपना दीन भी है, आप अपने दीन की तबलीग भी करते हैं, लेकिन आपके पास अपना किबला नहीं है, इबादत के लिए किबला हमारा इस्तेमाल करते हैं। और कुरान मजीद ही कहता है कि यहूद और नसारा कभी भी तुम्हारे दोस्त नहीं बन सकते, यहूद और नसारा कभी भी तुम्हारे दोस्त नहीं बन सकते। तो यहूद और नसारा वो ये अल्फाज कुछ इस अंदाज में कहते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्फाज अच्छे नहीं लगते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिली ख्वाहिश थी, तमन्ना थी कि हमारा जो किबला है वो खाना का पहुँच जाए। तो जहाँ पे हम अभी जा रहे हैं ना, वहाँ की कबीला बात था जिसका नाम था बनु सलीम। वहाँ पे एक सहाबन बीमार थी जिनका नाम था उम्मे सलमा, वो बीमार थी। उनकी इयादत के लिए हमारे प्यारे हबीब वहाँ पे तशरीफ फरमा हुए। इस किताब का हवाला दे रहा हूँ मैं, आशिकाने रसूल किताब है, ये इलियास अत्तारी साहब हैं कराची के, उन्होंने किताब लिखी, ठीक है, नाम आशिकाने रसूल किताब है, ठीक है। तो हमारे प्यारे हबीब वहाँ पे जब तशरीफ फरमा हुए
تو ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کروائی. جماعت کروائی تو پہلی رکعتوں کے دوران ہمارے پیارے حبیب نے بار بار آسمان کی طرف دیکھا. کیوں دیکھا؟ دل میں خواہش تھی، تمنا تھی کہ ہمارا جو قبلہ ہے وہ خانہ کعبہ ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ کے اپنے پیارے حبیب کے ساتھ محبت دیکھیں. ایک تو پوری کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنا دی، تمام انبیاء کرام کا سردار بھی بنا دیا. اور جب باری آئی قبیلہ بنو سلیم کی، ہمارے پیارے حبیب وہاں پہ تشریف فرما ہوئے، بار بار آسمان کی طرف دیکھا. اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرما دی. کون سی آیت؟ کون سی سورت؟ سورت باقرہ. سورت بقرہ نہیں، باقرہ. سورت باقرہ آیت نمبر 144 اور پارہ نمبر 2 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما یعملون. صدق اللہ العظیم. یہ آیت نازل ہوئی تھی. اس کا مفہوم کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں آپ کا بار بار آسمان کی طرف رخ انور کرنا، تو ہم ضرور آپ کو پھیر دیں گے اس قبلہ کی طرف جس میں آپ کی خوشی ہے. تو آپ ابھی پھیر لیں اپنا چہرہ مبارک مسجد حرام کی طرف. اور اے مسلمانوں، تم جہاں کہیں بھی ہو اپنا منہ خانہ کعبہ کی طرف کرو. اور جو مسلمان ہیں، جو اہل کتاب ہیں، وہ جانتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق ہے اور اللہ تعالیٰ تمہارے کوٹ کو سے بے خبر نہیں ہے. تو جب یہ آیت نازل ہوئی، ہمارے میرے حبیب نے چہرہ مبارک بیت المقدس سے ہٹا کر خانہ کعبہ کی طرف کر دیا تھا. پہلی 2 رکعتیں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے ادا کی گئیں. تیسری اور چوتھی 2 رکعتیں خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے ادا کی گئی. تو خاص طور پر مرد حضرات میرے تو متوجہ ہوں گے، مرد حضرات بولیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. یہ پتہ کی چیزیں آپ کو پتہ نہیں چلے گی تو بات ہی نہیں بنے گی. بولیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو مرد حضرات جیسے ہی مسجد میں داخل ہوں گے نا، مسجد میں 1 2 3 صفوں کو جیسے کراس کریں گے، پیچھے مڑ کے دیکھیں گے جس دروازے سے آپ داخل ہوں گے، ٹھیک ہے، جس دروازے سے داخل ہوں گے اس دروازے کے اوپر ایک مصلی، ایک جائے نماز نظر آئے گا جو کہ بیت المقدس کی طرف رہنمائی کرے گا. لیکن آپ نے جو نوافل پڑھنے وہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نہیں بلکہ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے آپ نے نوافل ادا کرنے ہیں. اور 2 نوافل ادا کرنے ہیں تحیت المسجد قبلتین کے حق میں، مسجد کے حق میں آپ نے 2 نوافل ادا کرنے ہیں. ہاں جی ویورز، بڑھائے مسجد قبلہ کے انٹرس ادھروں مردہ نہیں تو سائڈ تے عورتاں نہیں ہے. اور انٹر ہویا اتھے 2 نوافل ادا کرنے. یہ باقی جڑا وضو کرنے والی جگہ ہوئی ہیں. میں آلریڈی سا نکتا سا روم چ نکتے سے تے وضو کری تے آئے سے تاکہ کئی دفعہ ٹائم نہیں ملنا، رش زیادہ پیا ہونا نا، تو پھر دیر ہوئی جانی بہت زیادہ. ہوئے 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 کافی زیادہ رش بھی آ سکتے ہو. شوز لانے تھے، چلنے آگے. ادھر ہی ہے اوپر 10 میں سے پہ جائے نماز پڑھتی ادھر ہے قبلہ والا اس سمت پر سارا پہلا قبلہ سائڈ پر پہلے ایسا رخ کو نماز ادا کرنے اسے. الحمدللہ واقعی ادا کر اچھی طرح مسجد قبلتین حق سے نفل ادا کرتے پڑے. 2 رکعت نماز نفل تحیات المسجد قبلتین، اس طرح اس نے نیت کرنی مسجد قبلتین حق سے نوافل ادا کرنے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زور نہیں نماز ادا کرنے پہ سے 2 رکعت ادا کیتی نے. اس تو بعد بار بار آسمانی طرف تکنے سے تے اللہ تعالیٰ نے ذات سورۃ بقرہ آیت نمبر 144 پارہ نمبر 2 نی آیت نازل کیتی سی، جس نے مفہوم ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں آپ کا بار بار آسمان کی طرف روح اقدس کرنا، اور ہم آپ کا رخ پھیر دیں گے اس قبلہ کی طرف جس میں آپ کی خوشی ہے.
اور پھر تو صحیح چھوڑنا تھے جو ہے نماز بنائی سی صرف اس وجہ سے پیڑ آنا واضح ہو جائے پہ مسجد ایک سارا رخ ہی سائڈ کرا ماشاء اللہ ماشاء اللہ مسجد قبلہ تین سبھی زیارت کرو اللہ پاک دعا کی ہے سارے واسطے اللہ پاک سارے جو مشکلات پریشانیاں دور کرن اللہ پاک سارے تے آسانیاں پیدا کرن رزق و کاروبار وچ برکت دین جڑے بڑے بھرا جنہاں دعا واسطے آکھیا سا اللہ پاک انہاں دی مشکلات آسان کرن انہاں نے رزق و کاروبار وچ برکت پان اللہ پاک جائز حاجات پوریاں کرن سارے دیاں زیارت کرو سبھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ تھا اتنا نصیب کیتا اللہ پاک سارے ہی توفیق دین اتنے ہسنے نہیں اس جگہ پر ماشاءاللہ باہر آئے ہیں سینچ جانے ہیں اس سائڈ پر اوپر جا کے چاہتے ہیں مینار اس طرف کیا مینار ماشاءاللہ اس سائڈ پر اوپر کنسٹرکشن ہونی پی ہے کہ ٹائلیں لانے پہ واہ نظارہ ماشاءاللہ فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان اور پھر تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ اللہ پاک سارے تہنی حاضری نصیب کرے چلو واپس چلیے اس کی کنسٹرکشن چلنی تھی اور اس کی ایکسٹینڈ کرنے پہ اس جگہ سے دیکھیے بساں لائیاں ساریاں اور بھی لوگ اس نے بھی اتنی زیارت کرنا مسجد قبلہ تین اور لوگ